मेरा नाम नौरीन है। मैं 4 भाइयों की इकलौती बहन हूँ। 2 भाई मुझसे बड़े हैं और 2 भाई मुझसे छोटे हैं। जब से मैंने होश संभाला, घर में गुर्बत और माँ बाप की लड़ाई देखी। इस लड़ाई की वजह से मेरे 2 बड़े भाइयों को शहर भेज दिया गया। लड़ाई की सबसे बड़ी वजह अब्बू की बदज़बानी और कोई काम ना करना थी। अम्मी सारा दिन सिलाई मशीन पर मोहल्ले की औरतों के कपड़े सिलाई करके हमारी रोटी का बंदोबस्त करती थी। अम्मी अब्बू की रोज रोज की लड़ाई की वजह से मैं सिर्फ प्राइमरी तक ही पढ़ सकी थी। मुझसे छोटे 2 जुड़वा भाई 6 साल छोटे थे, बड़ी मुश्किल से चौथी तक पढ़ सके थे। उसके बाद एक ने कहा कि मैंने मैकेनिक का काम सीखना है, दूसरा भाई वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहा है, वक्त का काम है गुजरना, लिहाजा वो गुजरता गया। देखते ही देखते मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रख दिया। सियाने लोग कहते हैं जवानी मस्तानी होती है, मगर मैं कहती हूँ लोग गलत कहते हैं। मेरी अम्मी का एक कज़न जो अमेरिका में जॉब करता था, उसका नाम जवाद था और मैं भी उसे जवाद मामू कहती थी। अम्मी अब्बू की लड़ाई की वजह से मुझे भी बद्दुआएं मिलती हैं। कहती थी जब से तुम पैदा हुई हो हमारे घर में बदनसीबी आई है, हमारे घर के हालात ऐसे हैं। अम्मी की बातें सुनकर मेरा बहुत दिल दुखता था। मैं तन्हाई में बैठकर रोती, अल्लाह से रो रो कर दुआ करती कि या अल्लाह अम्मी अब्बू के दरमियान मोहब्बत पैदा कर दे। गुर्बत से तो मैं पहले ही तंग हूँ, कम अज कम लड़ाई तो ना हो। पहली बार जब मामू हमारे घर आए उस वक्त मेरी उम्र 15 साल थी। दरवाजे पर दस्तक हुई। अम्मी ने कहा नौरीन जाओ देखो कौन आया है। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने मामू मोटरसाइकिल लिए खड़े थे। मैंने दरवाज़ा खोल दिया। मामू मोटरसाइकिल लेकर अंदर आ गए। अम्मी ने मुझे कहा जाओ चाय बनाकर लेकर आओ। मेरे अब्बू के रवैये की वजह से हमारे घर में रिश्तेदार कम ही आते थे। मामू जवाद भी तकरीबन 5 साल के बाद आए थे। मैंने पूछा मामू अमेरिका से कब आए हैं? मामू बोले 2 दिन हो गए हैं। फिर सोचा कि बाजी कौसर को मिलाऊं। अच्छा मामू मेरे लिए क्या लाए हो? मैंने जल्दी से कहा तो बोले मैं आ गया हूँ, ये कम है क्या? उस वक्त तो मुझे उनकी ये बातें समझ में ना आती थी, मगर बाद में पता चला। एक दिन हमारे साथ रहे फिर चले गए। जाते वक्त मुझे 1000 रुपये देके गए और हमारे घर का मोबाइल नंबर ले गए कि जाकर आप लोगों को फ़ोन करता रहूँगा। वक्त अम्मी अब्बू की लड़ाई में गुजरता गया। 2-3 माह बाद भाई आता, एक दिन मुश्किल से रहता फिर चला जाता। अम्मी को बड़े भाइयों से ज़्यादा प्यार था। उसे कहती थी कि तुम दोनों ने ही तो मेरे दुख ख़त्म करने हैं। मैं तो तंग आ गई हूँ तुम्हारे बाप की बातें सुनकर। दिल लगाकर पढ़ाई किया करो, अल्लाह तुम्हें कामयाब करेगा। मैं जवान हुई तो अम्मी ने मेरा मोहल्ले में आना जाना बंद कर दिया। बकौल उनके मैं अब बड़ी हो गई थी। उसी दौरान मेरी आंटी अचानक फोत हो गई। हम सब वहाँ पहुँच गए। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी। 3 दिन हम वहाँ रहे। वहाँ हमारे मामू जवाद भी आए हुए थे। 3 दिन में वो ज्यादातर हमारे साथ ही रहे। हालांकि ये वफात का मौका था, उनको बाहर मर्दों में बैठना चाहिए था, मगर वो हर वक्त मेरे आगे पीछे ही रहते। बातों बातों में मामू ने मेरे हाथ भी चूम लिए थे। तुम्हारे हाथ तो बड़े खूबसूरत हैं। मुझे इन चीज़ों का इल्म नहीं था। हम लोग वापस आने के लिए तैयार हो रहे थे। मामू जवाद कमरे में आ गए और कहा मैं कल आप लोगों के घर आऊँगा, आप लोगों से मिलने का दिल चाहता है। अम्मी ने कहा आज ही आ जाओ, तुम्हारा अपना घर है, तुम गैरों वाली बातें क्यों करते हो? जवाद बोला नहीं, मैं कल आपके इलाके में किसी काम के लिए आ रहा हूँ तो आपकी तरफ चक्कर भी लगा जाऊंगा। एक ज़रूरी बात तो मैं बताना ही भूल गई। जवाद मामू अमेरिका में मुसलसल 2 या 3 घंटे फ़ोन पर मुझसे बात करते। अम्मी से बामुश्किल 10 मिनट बात करते। बाकी सारी बातें तो वो मुझसे करते। मुझे कहते मेरा दिल नहीं लगता, पाकिस्तान बड़ा याद आता है। कभी अपनी बीवी के बारे में बताते कि उसने ये कहा है वो कहा है। मैं बड़ा हैरान होती कि मामू ये बातें मुझे क्यों बताते हैं। साथ में ये भी कहते कि ये बातें अम्मी को ना बताना। उम्र के जिस हिस्से में मैं थी, अक्सर लड़कियों से ऐसी गलती हो जाती है। दूसरे दिन सुबह 10 बजे ही मामू हमारे घर आ गए। हम अभी नाश्ता ही कर रहे थे। मामू काफ़ी सारी चीज़ें मेरे लिए भी लाए थे, पोनी, क्लिप, कपड़े वगैरह वगैरह। मुझे कमरे में ले गए और सारी चीज़ें मुझे दी। प्यार से सर पर हाथ फेरा। उसके बाद अम्मी ने आवाज़ दी तो हम बाहर आ गए। बातों बातों में अम्मी ने कहा जवाद अब नौरीन बड़ी हो रही है, इसका रिश्ता तो तलाश करो। वो मुस्कुरा कर बोले अब मेरी छुट्टी पूरी हो गई है, अगली दफ़ा आऊँगा तो अपनी नौरीन के लिए अच्छा सा रिश्ता तलाश करूँगा। मामू तकरीबन 2 साल बाद पाकिस्तान आए थे। कहने लगे नौरीन को हमारे पास भेज दो, 2 दिन बाद छोड़ जाएंगे। अम्मी ने कहा मेरी तबीयत ख़राब है, इस दफ़ा रहने दो, अगली दफ़ा ले जाना। वक्त गुजरता गया। मामू जवाद की बातों में मैं आती गई। जब भी फ़ोन आता मामू कहते कमरे में जाकर बात करो। मैं जल्दी से कमरे में जाती और अम्मी अब्बू की लड़ाई हो रही होती। मामू कहते तुम्हारे अम्मी अब्बू हर वक्त लड़ते हैं, उन्हें कुछ तो समझाओ। मैं दिल ही दिल में कहती जब अम्मी अब्बू को खुद को एहसास नहीं है, ये जो मुझे बद्दुआएं देते हैं वो मेरी बात कैसे मान सकते हैं। एक दिन अम्मी अब्बू की लड़ाई उरूज पर थी। हम बहन भाई खास कर उनके निशाने पर थे। अब्बू कहते नौरीन बड़ी हो गई है, उसका ख्याल रखा करो।
امی کہتی تم گھر پر ہوتے ہو، تم خیال رکھ لیا کرو۔ یہ باتیں سن کر مجھے بڑا دکھ ہوتا۔ یہ کیسی ماں ہے جسے پتہ ہی نہیں کہ اس کی بیٹی جوان ہو گئی ہے یا پھر اسے کچھ اچھا برا بتانا ہے۔ بس امی ابو کے پاس بیٹھی تو یہی گلا کرتی کہ یہ 10 بجے تک سوئی رہتی ہے، ایک کام نہیں کرتی، سلائی مشین پر بھی نہیں بیٹھتی۔ خیر کچھ باتیں اپنے پاس سے بنا کر کہتی۔ مجھے بڑا دکھ ہوتا۔ 2 سال اور گزر گئے۔ ماموں ایک بار پھر پاکستان چھٹی پر آئے۔ 1 ہفتے کے بعد ہمارے گھر آئے تو اپنی بیگم کو بھی ساتھ لائے۔ رسمی دعا سلام کے بعد ماموں نماز پڑھنے چلے گئے۔ ان دونوں کے رویے سے لگتا تھا کہ ان کی آپس میں نہیں بنتی تھی۔ ماموں مجھے جو کچھ اپنی بیوی کے بارے میں بتاتے میں سچ مان لیتی تھی۔ بہرحال مجھے دل سے ان کی بیگم اچھی لگتی تھی۔ ایک دن ہمارے پاس رہے، دوسرے دن صبح کا ناشتہ کر کے چلے گئے۔ جاتے جاتے مجھے کہا تیار رہنا، ہم آپ کو لینے آئیں گے۔ امی نے بھی مجھے ان کے گھر جانے کی اجازت دے دی۔ 17 سال کی عمر کو پہنچی تو ہر کسی کا دھیان میری طرف ہو گیا۔ محلے میں دھوم مچ گئی کہ ان کی بیٹی تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے۔ محلے کی جو بھی عورت آتی مجھے دیکھ کر حیران رہ جاتی۔ پتلی کمر، باریک ہونٹ، محلے کی لڑکیاں کہتی تمہیں تو کسی امیر کے گھر پیدا ہونا چاہیے تھا، گورا رنگ، لمبے بال۔ خیر موبائل کی گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ امی سلائی لائٹ مشین پر بیٹھ کر کام کر رہی تھی، میں کمرے میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ امی نے آواز دی، نورین دیکھو تو فون کس کا آ رہا ہے۔ میں نے کہا جی امی، اور پھر موبائل کی طرف بڑھ گئی۔ دیکھا تو جواد ماموں کا نمبر سامنے تھا۔ امی کے پاس موبائل لے کر گئی۔ امی نے کال ریسیو کی اور کچھ باتیں کرتی رہی، پھر مجھے آواز دی کہ آ کر بات کر لو۔ رسمی سلام دعا کے بعد ماموں نے کہا کہ ہم آج آ رہے ہیں، تم ابھی تیار ہو جاؤ، تم نے 4 دن ہمارے پاس رہنا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ ماموں نے ہنستے ہوئے کال کاٹ دی۔ میں نے الماری سے ریڈ کلر کا ریشمی سوٹ نکالا، واش روم سے نہا کر نکلی تو آسمان پر ہلکے ہلکے بادل تھے۔ ابھی میں تیار ہو رہی تھی کہ دروازے پر ہارن کی آواز آئی۔ امی نے کہا جاؤ دروازہ کھولو۔ میں دوڑ کر گئی، دروازہ کھلا تو وہاں جواد ماموں اور ان کی بیگم سامنے کھڑے تھے۔ ماموں نے آتے ہی کہا نورین جلدی سے تیار ہو جاؤ، موسم پہلے ہی خراب ہے، ایسا نہ ہو کہ راستے میں بارش ہو جائے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر جلدی جلدی سے تیار ہوئی، ہلکا سا میک اپ کیا، امی کو گلے لگ کر ملی، ابو کو ملی، چھوٹے بھائی گھر میں نہیں تھے، ان سے نہ مل سکی۔ ماموں نے کہا کہ 4 دن بعد واپس چھوڑ جاؤں گا۔ امی نے بھی کچھ نہ کہا۔ پھر ہم لوگ موٹر سائیکل پر بیٹھ کر ماموں کے گھر کی جانب روانہ ہو گئے۔ راستے میں ایک جگہ بریک لگائی، ماموں جواد نے ہمیں سموسے لے کر دیے، ہم نے خوب مزے لے کر سموسے کھائے۔ شام 5 بجے ہم لوگ گھر پر پہنچ گئے۔ یہاں آ کر مجھے گھر کی یاد آئی۔ ماموں کہنے لگے پریشان نہ ہو، ہم جلدی تمہیں گھر چھوڑ کر آئیں گے۔ رات کا کھانا ہم سب نے اکٹھے کھایا، میں نے بھی نہ چاہتے ہوئے 2-3 نوالے کھائے۔ کھانا کھانے کے دوران ماموں نے کہا کہ آج میں نے کہیں کام سے جانا ہے، اس لیے رات کو شاید میں واپس نہ آؤں، تم اپنی ممانی کے کمرے میں ہی سو جانا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے ماموں، جیسا آپ کہیں۔ تھوڑی دیر ٹی وی دیکھنے کے بعد میں ماموں کے کمرے میں چلی گئی۔ ممانی بھی سونے کی تیاری کر رہی تھی، گھر میں اور کوئی نہیں تھا، ہم دونوں سو گئے۔ اس رات کیا ہوا، میری عزت کیسے کیسے لوٹی، میں کچھ بھی نہیں بتانا چاہتی۔ 4 دن بعد ماموں نے کہا تیار ہو جاؤ، تمہیں گھر چھوڑ آتا ہوں۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ماں باپ کو کیسے منہ دکھاؤں گی۔ سارے راستے کوئی بات نہ ہوئی۔ دروازہ امی نے کھولا، میں دوڑ کر ان سے لپٹ گئی، جی بھر کر روئی، اتنا روئی کہ امی نے کہا نورین گھر آ گئی ہو تو رو کیوں رہی ہو؟ میں امی کو کیسے بتاتی، تمہاری بیٹی گھر تو آ گئی ہے، پر تمہارے بھائی نے وحشی درندہ بن کر ان کی بیٹی کی عزت پیروں تلے رون دی ہے، تمہارے کزن نے تمہاری بیٹی کا وہ حشر کیا ہے۔ واپس آتے ہوئے ماموں نے مجھے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر تم نے اپنی امی ابو کو کچھ بتایا تو تمہارے گھر والوں کو ایسا نقصان پہنچاؤں گا کہ تم ساری عمر یاد رکھو گی۔ ماموں مجھے چھوڑ کر فوراً واپس چلے گئے۔ میں نے دل میں کہا ماں تمہاری بد دعائیں قبول ہو گئی ہیں، لیکن دل کی بات زبان پر نہ لا سکی، بس یہی کہا کہ ماموں کی اور وقت بہت اچھا گزرا۔ اس کے بعد ماموں جواد مجھے جب بھی فون کرتے مجھ سے بات ہی نہ کرتے۔ وقت گزرتا گیا، تقریباً 2 سال کا عرصہ یوں ہی گزر گیا۔ بدھ کا دن تھا، موبائل پر کال آئی، امی نے کال سنی تو کال کرنے والا ان کا چھوٹا کزن یعنی جواد کا چھوٹا بھائی تھا۔ اس نے بتایا کہ جواد ماموں کو پاکستان آئے ہوئے تقریباً 3 ماہ ہو گئے ہیں، آج وہ واپس جا رہی ہیں کہ اچانک ہی گاڑی کا ٹائر پھٹا اور گاڑی کو آگ لگ گئی۔ جواد کے جسم کو ایسی آگ لگی کہ وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ باجی آپ کو اطلاع دے رہا ہوں، دوپہر 3 بجے اس کا جنازہ ہے، آ جائیے گا۔ میں نے امی سے پوچھا کس کا فون تھا؟ امی بولی جواد کی گاڑی کو آگ لگ گئی ہے، وہ زندہ جل گیا ہے۔ فوراً ہی میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں دوڑ کر کمرے میں گئی، اللہ کے کلام کو سینے سے لگایا اور کہا یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے دنیا میں ہی مجھے انصاف دلا دیا۔ امی نے پوچھا تمہیں ماموں کی وفات کا کوئی دکھ نہیں ہوا؟ میں نے کہا امی جان دکھ تو بہت ہوا ہے، لیکن ہم نے بھی تو اس دنیا سے رخصت ہی ہونا ہے۔ خیر ہم نے ماموں کی لاش دیکھی تو اللہ یاد آیا،
6 فٹ کا جوان جل کر راکھ ہو چکا تھا۔ وہاں کے لوگوں نے بتایا آخری وقت میں چیخ چیخ کر معافیا مانگ رہا تھا۔ میرے خیال میں اس نے جو کچھ میرے ساتھ کیا تھا، میری ماں کے بھروسے کا خون کیا تھا، اور پھر قدرت نے اس سے وہ بدلہ لیا کہ وہ آخری وقت میں مجھ سے معافی بھی نہ مانگ سکا۔ آج تک میرا اسے معاف کرنے کا دل نہیں چاہتا۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا مرے ہوئے انسان کو معاف کر دینا چاہیے یا پھر اسے اس کی سزا ملتی رہنی چاہیے؟ میرا نام زینب ہے، میرا تعلق کراچی سے تھا، مگر شادی کے بعد میں پنجاب آ گئی۔ ہم 2 بہنیں اور 2 بھائی تھے۔ گھر کے حالات نہ برے تھے اور نہ ہی اتنے اچھے تھے، مگر کہتے ہیں نا کہ خدا جس حال میں رکھے شکر ادا کرنا چاہیے۔ میری ماں نے ہمیشہ ہمیں شکر کرنا سکھایا تھا۔ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اماں نے ہم دونوں بہنوں کے لیے رشتہ دیکھنا شروع کر دیا۔ میرے دونوں بھائی بڑے تھے، ان دونوں کی ہی شادیاں ہو چکی تھی۔ چھوٹی بھابھی نے میرے لیے اپنے بھائی کا رشتہ پیش کیا تو ابا نے کچھ دنوں بعد ہاں کر دی، کیونکہ سب جانتے ہیں آج کل کے دور میں غیروں میں رشتہ کرنا جان جھونکوں کا کام ہے۔ اور پھر بھابھی کے بھائی کو تو ہم سب نے دیکھا تھا، اکثر اوقات ہمارے گھر بھی آتا تھا۔ ابا نے بڑی بہن کا ہاتھ اپنی بہن کو دے دیا اور مجھے بھابھی کے گھر بیاہ دیا۔ یوں میرا اور میری بھابھی کا وٹا سٹا ہو گیا۔ میری بھابھی پنجاب کی رہنے والی تھی، میں بھی ادھر ہی آ گئی۔ شادی کے بعد کسی غمی خوشی کے موقع پر میں کے جاتی، ورنہ ادھر ہی رہتی تھی۔ میری شادی کے 1 سال بعد ہی میرے والدین کا ایکسیڈنٹ ہوا اور وہ دونوں مر گئے۔ ماں باپ کی موت کی خبر ہم دونوں بہنوں پر قیامت بن کر ٹوٹی تھی، کیونکہ جب سے شادی ہوئی تھی بھائیوں نے تو جیسے منہ ہی پھیر لیا تھا۔ میں کا ماں باپ صحیح تھا اور اب وہ ختم ہو گیا تھا۔ میرا ایک دیور اور ایک نند تھی، نند میری بھابھی بھی تھی۔ دیور مجھے بہت لاڈلا تھا۔ جب سے میں اس گھر میں آئی تھی وہ مجھ سے ساری اپنے دل کی ساری باتیں کرتا، کبھی کبھی تو مجھ سے گلے تک مل لیتا۔ میں نے بھی کبھی اعتراض نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ مجھے اپنے بھائی جیسا ہی لگتا تھا۔ میرے سسر کا انتقال میری شادی سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ ساس حیات تھی مگر بیمار رہتی تھی، اور پھر کچھ ماہ بعد وہ بھی فوت ہو گئی۔ چنانچہ میں اس گھر میں بڑی بہو کے ساتھ ساتھ ماں بھی تھی۔ آئے گئے اور سب رشتہ داروں کو دیکھنا میرا فرض تھا۔ میرا شوہر ایک شریف انسان تھا جو مجھ سے بے حد محبت کرتا تھا، مگر اکثر میں دیکھتی کہ وہ پریشان رہتے، زیادہ بات چیت نہیں کرتے تھے۔ کبھی تو وہم سمجھتی تو کبھی ان سے ان کی پریشانی پوچھنے کی کوشش کرتی۔ ناصر آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ کیوں پریشان رہتے ہیں؟ تو میرا شوہر مجھے کہتا میری پیاری بیوی کچھ نہیں ہوا، میں ٹھیک ہوں۔ شادی کے 2 سال بعد اللہ نے مجھے پیاری سی بیٹی دی جس کا نام ناصر نے رباب رکھا۔ رباب ہم سب کی جان تھی۔ وہ جب سے پیدا ہوئی تھی پورا گھر اس کے آنے سے چہکتا تھا۔ میرا دیور علی تو اسے بے تحاشا پیار کرتا تھا، مگر پتہ نہیں ایسا کیا تھا کہ مجھے علی کی نیت پر شک سا پڑا رہتا، کیونکہ رباب جب رات میرے اور ناصر کے درمیان سوئی ہوتی تو صبح اس کی دونوں ٹانگیں بندھی ہوئی تھی۔ کچھ عرصے بعد میرے شوہر کو کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جانا پڑا، وہاں ان کو لگ بھگ 1 ماہ لگ جانا تھا۔ گھر میں علی اور میں اور رباب تھی۔ رباب جب بھی سوتی اس کی ٹانگیں بندھی ہوئی ہوتی تھی۔ میں یہ دیکھ کر اب ڈرنا شروع ہو گئی تھی، کیونکہ میں ساتھ سوئی بھی ہوتی تھی اور تب بھی ایسا ہی ہوتا تھا۔ رباب کی عمر اس وقت تقریباً 5 سال تھی۔ ایک دن میرا دیور مجھ سے کہنے لگا بھابی میں رباب کو باہر لے کر جا رہا ہوں تاکہ وہ باہر جا کر کچھ کھیل لے، بچی گھر رہ کر تنگ ہو جاتی ہے۔ میرے شوہر چونکہ حیدرآباد گئے تھے اور رباب انہیں بہت یاد کرتی تھی، میں نے سوچا چلو کوئی نہیں، رباب گھر رہ کر تنگ آ گئی ہوگی۔ میں نے رباب کو علی کے ساتھ بھیج دیا، لیکن میں کیا جانتی تھی کہ مجھ پر کیا قیامت ٹوٹنے والی ہے، ایسی قیامت جس کا میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ 4 گھنٹوں کے بعد جب علی آیا تو اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی۔ میں نے اس کو دیکھ کر اشارے سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، وہ ایسے کیوں ہلکا رہا ہے اور رباب کدھر ہے؟ میں نے ادھر ادھر دیکھ کر اسے آوازیں لگانا شروع کی، مگر وہ ہوتی تو کوئی جواب دیتی نہ۔ جب مجھے کوئی جواب نہیں ملا تو میں نے علی سے پوچھا علی میری رباب کدھر ہے؟ تم اسے اپنے ساتھ لے کر گئے تھے، ابھی وہ کدھر ہے؟ کیا کسی اپنے دوست کے گھر چھوڑ آئے ہو؟ میرے دیور نے اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا اور کہا بھابی مجھے معاف کر دیں، رباب کہیں کھو گئی ہے۔ میں اور وہ ساتھ والے پارک میں کھیل رہے تھے، اچانک کوئی عورت آئی جس نے برقع پہنا ہوا تھا، وہ ہماری رباب کو لے کر وہاں سے بھاگ گئی۔ میں نے اس کا پیچھا بھی کیا لیکن وہ نظروں سے یکدم ہی اوجھل ہو گئی۔ بھابی مجھے معاف کر دینا، یہ سنتے ہی میں غش کھا کر گر پڑی۔ میرے شوہر کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو وہ سارے کام چھوڑ کر گھر واپس آ گیا اور آتے ہی علی کو مارنا شروع کر دیا۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے میری بچی کو کہاں بھیج دیا ہے؟ پہلے تو میں اس بات کو سمجھ نہ سکی کہ ناصر یہ کیا کہہ رہے ہیں، مگر مجھے اب علی سے نفرت ہو گئی تھی۔ رباب کو کھوئے ہوئے 2 سال ہو چکے تھے لیکن ابھی تک وہ ہمیں نہیں ملی تھی۔
उन सब में ये बात बहुत अजीब थी कि मेरा देवर और शोहर दोनों ही एक दूसरे से नजरें चुराते थे। मैं अब सब्र कर चुकी थी, बस दुआएं मांगती थी कि मेरी बच्ची जहाँ भी हो बस ठीक हो। अली के साथ अब मेरा पहले जैसे रवैया हो चुका था, क्योंकि वो मुझे शुरू से ही बहुत अजीज था। अल्लाह ने मुझे सिर्फ एक ही बेटी दी थी, उसके बाद अल्लाह ने मुझसे ये खुशी छीन ली। मैं दूसरी दफा माँ बन सकती थी, मगर माँ बन भी जाती तो क्या फायदा, पहली औलाद तो पहली होती है। रुबाब के बाद हर रात वो मुझे याद आती और मैं सारी सारी रात रो कर गुजार देती। मेरा शोहर मुझे चुप करवाता और कहता, हमारी बेटी एक दिन हमें जरूर मिल जाएगी। तभी मैं उनको ये कहती कि आपको आपकी बेटी कैसे मिल जाएगी, जब हमारी बेटी को खोए हुए इतने साल हो चुके हैं। जब से मेरी बेटी खोई है, मेरा देवर मुझसे हर जुमा शर्त लगाता कि देखना भाभी, आज हमारी रुबाब मिल जाएगी और फिर मैं खीर की देग पकवाकर तकसीम करूंगा। मैं उसे पागल कहकर चुप करवा देती, क्योंकि अब तो उसकी शक्ल भी मुझे भूल गई थी। इतने अरसे से रुबाब को नहीं देखा था। वो मुझे कहता कि देखना, आज हमारी रुबाब जरूर घर आ जाएगी और साथ खुशखबरी भी लाएगी। फिर हमारे घर के हालात ठीक हो जाएंगे, आप दोबारा से खुशबाश रहेंगी और बिल्कुल सेहतयाब हो जाएंगी। जब से वो गई थी मैं बीमार रहना शुरू हो गई, लेकिन जब उसकी कोई खबर ना मिलती तब भी मेरा देवर खीर की देग पूरे मोहल्ले में तकसीम करता था। उसकी एक बड़ी वजह ये भी थी क्योंकि रुबाब को शुरू से ही मीठा बहुत पसंद था और रोजाना मुझसे मीठे की फरमाइश करती थी। इस सब में वो बात मैं बिल्कुल भूल चुकी थी कि मेरी बच्ची की रात को टांगी बंधी हुई होती थी। मैंने ये बात कभी घर में किसी को नहीं बताई थी, शायद मेरी ये सबसे बड़ी भूल थी। एक रात घर में नासिर और मेरा देवर भी मौजूद था। आधी रात को मुझे प्यास लगी तो मैं पानी पीने के लिए उठी। मैंने देखा कि मेरे शोहर कमरे में नहीं है। मैं दबे कदमों से चलती हुई छत पर आ गई, क्योंकि अक्सर औकात वो मुझे छत पर ही मिलते थे, लेकिन छत पर उनको ना पाकर मुझे बहुत हैरानगी हुई क्योंकि वो वहां पर भी मौजूद नहीं थे। फिर मैंने अपने देवर का कमरा चेक किया, पूरा घर देख लिया, वो दोनों मुझे कहीं नहीं मिले। अभी कुछ ही मिनट गुजरे थे कि मुझे अपने घर से कुछ आवाजें सुनाई देने लगी, जैसे हमारे घर में कोई और शख्स भी मौजूद है। मैंने आवाज के ताकुब में चलना शुरू किया और ये देख के मेरे होश उड़ गए कि वहां एक आदमी मौजूद है जो कि जख्मी है। उसे काफी चोट लगी है, वो दर्द से बिलबिला रहा था। मैंने उसे देखकर मुंह पर हाथ रख लिया और फिर कुछ सोचकर उसकी मरहम पट्टी की। अभी मैं ये काम कर ही रही थी कि वो आदमी फौरन भाग गया। अब रोज ही ऐसा होने लगा था। वो आदमी हमारे घर आता और मुझे कहता, तुम्हारी बच्ची मेरे घर है, तुम मुझसे मिलना है तो फलां एड्रेस पे आ जाना। मैंने हामी भर ली। उस दिन मैं जाने को बिल्कुल तैयार थी कि मुझे अली ने तैयार देकर पूछ लिया, कहाँ जा रही हैं? मैं घर से बहुत कम निकलती थी। मैं डर कर सहम गई। अली ने मेरी चोरी फौरन पकड़ ली और मुझे सच बताना पड़ा कि रात को अक्सर जब आप दोनों नहीं होते तो एक ऐसा आदमी आता है जो बहुत जख्मी हालत में होता है और वो गेट के पास होता है। अली कुछ सोचकर फौरन वहां से चला गया और घर को हर तरफ से लॉक कर दिया। मैं उसको यूं जाता देखकर बहुत परेशान हो गई। अभी थोड़ी ही देर हुई थी कि नासिर आए और उन्होंने मेरा सारा सामान पैक किया और मुझे कराची भेज दिया। कराची में अपनी भाभी के घर आई थी और भाई मेरे बैरून मुल्क थे। भाभी के बच्चों को देखकर मुझे अपनी बच्ची याद आती। हर शर्त की तरह अली मुझे हर जुम्मे को फोन करके शर्त लगाता और फिर देख पकाकर तकसीम कर देता। 2 माह बाद जब नासिर लेने आए तो मैं घर वापस आ गई। मुझे यहाँ आकर बहुत बेचैनी रहती थी। अब जरा भी दिल नहीं लगता था। वहाँ बच्चे थे तो दिल लग जाता था। जुमेरात की रात अली मुल्तान चला गया और उस रात मेरे से शर्त लगाना भूल गया और फिर मेरे साथ वो हुआ जो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। एक बार तो मेरा सर चकरा गया। मैंने नासिर की तरफ देखा, फिर अली की तरफ देखा। वो दोनों मुस्कुरा रहे थे। मैं दौड़ती हुई अपनी बेटी के गले लग गई। सामने मेरी रुबाब थी। इतने सालों बाद मेरी रुबाब मेरे सामने थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी तहज्जुद की दुआओं का मुझे यूं सिला मिलेगा, मगर रुबाब चंद मिनट घर रही, फिर उसे अली कहीं ले गया। मैं ये सब देखकर शशदर रह गई। मुझे नासिर ने फिलहाल चुप रहने की तलकीन की, मगर मैं माँ थी, मेरा कलेजा कट रहा था। इतने अरसे बाद बेटी को चंद पल देखना भी नसीब नहीं हुआ था। फिर 2 दिन बाद अली और नासिर घर लौटे। उन्होंने मुझ पर एक ऐसा राज इंकिशाफ किया जिसे सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। मेरी बच्ची अगवा नहीं हुई थी, बल्कि उसे अगवा किया गया था और वो किसी और ने नहीं, उसके बाप ने ये सब करवाया था। ये सब सुनकर मैं फट पड़ी कि आखिर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरी मासूम बच्ची के साथ? आप तो बाप थे। अब मुझे नासिर से नफरत होने लगी थी। मैं फौरन कमरे में आ गई और खुद को कमरे में बंद कर लिया। पता नहीं कितना वक्त गुजर गया था। जब मेरी आंख खुली, मैं कमरे से बाहर आई
तो बहरहाल में मेरी नंद यानी कि भाभी भी मौजूद थी। इतनी रात में उन्हें यहाँ इधर देखकर मैं परेशान हो गई। फिर उन्होंने मुझ पर मजीद हकीकत को खोला और बताया कि रुबाब ने रोना शुरू कर दिया, मगर जैसे जैसे वहाँ बैठे तीनों नफूज मुझे बता रहे थे, मेरा सर चकरा रहा था। मेरा शोहर कोई आम आदमी नहीं बल्कि फौज के खुफिया इदारे में काम करता था। मेरा देवर भी उसी इदारे का हिस्सा था। मेरे शोहर को एक मिशन पूरा करना था, पिशावर में कुछ दहशतगर्दों का खात्मा करना था, मगर उन सब में मुझे और रुबाब को नुकसान पहुंच सकता था। इसलिए उन्होंने रुबाब को अगवा कर लिया और इतने सालों तक वो अपनी फुप्पो के साथ रहती रही। रुबाब की उस फुप्पो ने बहुत उसकी अच्छी तरबियत की थी। नासिर मुझे बताने लगे कि दुश्मनों के कदम पाकिस्तान की जमीन पर बहुत मजबूती से जम चुके थे। हमें इतने साल उसे खत्म करने में लग गए। अली ने जो किया वो सब एक झूठ था। तो फिर वो औरत कौन थी जो पार्क में बच्ची को उठाकर ले गई थी? ये सुनकर अली ने बताया कि ये आपकी नंद ने काम किया था। भला उनसे बेहतर और कौन काम कर सकता था? भाभी सुनते ही उनको घूरने लगी। नासिर ने मजीद बताया कि रुबाब के पाँव हम खुद बांधते थे। हम देखना चाहते थे क्या तुम वो बताती हो या नहीं, तुम्हें हम पर एतमाद है कि नहीं, मगर अफसोस तुमने बताना भी गवारा न किया। फिर हमें ये मंसूबा तश्कील देना पड़ा। और वो आदमी जो जख्मी था वो कौन था? अब मेरी बात का जवाब अली ने दिया। उसने कहा कि वो आपके शोहर ही थे, आपको हालात के लिए तैयार कर रहे थे, मगर आप घर से भाग रही थी, हमारे दुश्मनों के पास जा रही थी। मैं बस अपनी बच्ची को आंखों के सामने देखकर खुश थी। मेरा अपने शोहर पर एतमाद पहले से भी ज्यादा बढ़ गया और अली वो मुझे और भी ज्यादा अजीज था। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मजीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।